होगी मेरी और रिसालत होगी तेरी, ये दुनिया होगी मेरी उस पर हुकूमत होगी तेरी। ये कुरान होगा मेरा फिर वो नात होगी तेरी, सितारे होंगे मेरे चमक होगी तेरी, चांद होगा मेरा धमक होगी तेरी, फूल होंगे मेरे महक होगी तेरी, बुलबुल होगा मेरा वो गाएगा तराना तेरा, अब्दुल्ला होगा मेरा वो पापा होगा तेरा। मोहब्बत से सुभान अल्लाह। ये अब्दुल्ला होगा मेरा वो बाबा होगा तेरा, वो आमीना होगी मेरी फिर वो अम्मा होगी तेरी, हलीमा होगी मेरी वो दाई होगी तेरी, वो आयशा होगी मेरी वो जोजा होगी तेरी, वो खदीजा होगी मेरी वो जोजा होगी तेरी। क्या फरमाया, उम्मे कलसूम होगी मेरी फिर वो बेटी होगी तेरी, ज़ैनब होगी मेरी वो बेटी होगी तेरी, रुकैया होगी मेरी फिर वो बेटी होगी तेरी, ये ज़हरा होगी मेरी वो लाडली होगी तेरी। क्या सिद्दीक होगा मेरा सदाकत होगी तेरी, अली होगा मेरा वो शेर होगा तेरा, उमर होगा मेरा अदालत होगी तेरी, उस्मान होगा मेरा दामाद होगा तेरा, अली होगा मेरा दामाद होगा तेरा, अवैस होगा मेरा दीवाना होगा तेरा। जो दीवाना है तेरा वो हाथ उठा के बोलेगा सुभान अल्लाह, क्योंकि ये अल्लाह ने कुरान में फरमाया जब जुबानें तुम्हारी चुप हो जाएंगी फिर तुम्हारे हाथ बोलेंगे सुभान अल्लाह। फिर काश हमारे के हाथ भी वहाँ गवाहियाँ पेश करें। आओ होगा मेरा वो आशिक होगा तेरा, अवैस होगा मेरा दीवाना होगा तेरा, पसंद होगी मेरी वो पसंद होगी तेरी, जो मर्जी होगी मेरी वो मर्जी होगी तेरी, महबूब कयामत की सुबह तक जो सुन्नी होगा मेरा गुलाम होगा तेरा, जो सुन्नी होगा मेरा दीवाना होगा तेरा। तो आइए ईमान वाली मेरी बहनों, जिसकी खातिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कायनात को सजाया सुभान अल्लाह, उसके आने से पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि मैंने ज़मीन आसमान को बनाया, कायनात सजाई तो अपने मोहम्मद का सदका बनाया। तो अल्लाह अपने मोहम्मद को भेजने के लिए कि क्या कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरी बहनों 60 साल तक आपको औलाद नहीं मिली, आप रोते रहे दुआएं करते रहे, 60 साल दुआएं मांगते रहे। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक बीवी जिसका नाम हज़रत हाजरा था, चूँकि उसमें से अल्लाह ने 60 साल के बाद अपना अल्लाह ने पैगम्बर इस्माईल अता फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत हाजरा में से उनको बेटा अता फरमाया। तो अल्लाह के हुक्म से मेरी बहनों जब हज़रत हाजरा की गोद में बेटा आता है, हज़रत सारा देखती हैं, रश्क करती हैं कि इनके अल्लाह ने औलाद दी है। ईमान वाली बहनों, हज़रत सारा फरमाती है इनको दूर जंगल में छोड़ाओ, इनको दूर जंगल में छोड़ाओ। अब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि शायद ये सौतन है इस वजह से कह रही है। अब उनके यहाँ जब अता की गोद में बेटा देखती तो फरमाती इनको दूर छोड़ाओ, इनको दूर छोड़ाओ। तो अचानक अल्लाह ने जिब्राईल को भी भेज दिया सुभान अल्लाह। हजरत इब्राहीम सोच रहे थे कि ये शायद अता के सौतन होने की वजह से मुझे बार बार कहती है जंगल में छोड़ा, उधर से रब का पैगाम भी आ गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया या अय्युहल जिब्राईल, अर्ज करता है लब्बैक अल्लाहुम्मा, पालने वाले में हाजिर हूँ, अल्लाह हुक्म फरमाओ। रब्बे कायनात ने फरमाया ओ मेरे जिब्राईल, जाओ एक इंसान की शक्ल में पहली मर्तबा दुनिया में आ रहे हैं। अल्लाह के प्यारे जिब्राईल इंसानी शक्ल बनाकर ऊँटनी पर सवार होकर आ गए। फरमाया ओ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, अल्लाह का हुक्म आया है बीबी हाजरा को दूर जंगल में छोड़ के आओ। अब अल्लाह के पैगम्बर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आगे कोई सवाल नहीं किया, अपने बच्चे को नायार किया, बीबी हाजरा को साथ लेकर ईमान वाले बनो सवारी पर सवार हो जाते। पहली बार मुफस्सिरीन लिखते हैं कि ये जिब्राईल इंसानी शक्ल में पहली बार आया था सुभान अल्लाह। ऊँटनी पर सवार होकर हज़रत हाजरा हज़रत इस्माईल को गोद में लिए बैठी थी और दूर जब जंगल में मक्का की सरजमीन पर पहुंची, मक्का
مکہ کی سرزمین پر پہنچی اس وقت وہاں نہ کوئی انسان، نہ چرند، نہ پرند، پہاڑ تھے، ہر طرف پہاڑ ہی پہاڑ تھے۔ ذرا تصور کیجئے کہ وہاں کا منظر کیا ہوگا۔ مکہ کی سرزمین پر ہر طرف سے سیاہ پہاڑ نظر آ رہے ہیں، وہاں کوئی پرندہ تک نظر نہیں آ رہا، تو اللہ کا حکم آیا کہ یہی ہاجرہ کو چھوڑ کر واپس چلے جاؤ۔ اب اللہ نے کتنا آزمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، لیکن اللہ والے امتحان میں کیسے پاس ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے آگے اف بھی نہیں کی کہ اپنے جوان بیوی 22 سال عمر تھی، حضرت ہاجرہ کی عمر اس وقت 22 سال تھی، تو آپ کی بے عطا کی گود میں آپ کا بیٹا اسماعیل تھا، چند دنوں کا تھا۔ ادھر اللہ کے پیغمبر کی طرف حکم آ گیا کہ آپ ان کو یہی چھوڑو اور واپس آ جاؤ۔ ہر ایک کام میں اللہ کی کوئی بہتری ہوتی ہے، تو یہاں پر اللہ نے کس طرح آزمایا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس آنے لگے، 3 میل کا سفر کیا تو بی بی ہاجرہ فرماتی ہیں، یہاں مجھے اپنی مرضی سے چھوڑ کے جا رہی ہوں یا میرے اللہ کا حکم آیا ہے؟ تو دیکھو اللہ والے امتحان میں کیسے پاس ہوا کرتے ہیں۔ ان کی زبان میں سے کوئی جملہ نہیں نکلا۔ جب حضرت ہاجرہ نے فرمایا کہ آپ کو اللہ کا حکم آیا ہے، ہمیں چھوڑ کے جا رہی ہو، تب آپ نے سر ہلایا، فرمایا کہ سر ہلایا کہ یہ رب کا حکم سے چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ پھر ایمان والی بیوی کا جواب سنیے، ایمان تازہ ہو جائے، سبحان اللہ۔ بی بی ہاجرہ نے آگے کوئی سوال نہیں کیا، یہاں مجھے جنگل میں چھوڑ کے جا رہے ہو کس کے سہارے، یہاں کوئی عطا کے مال نہیں، کھانے پینے کی کوئی چیز موجود نہیں، چند کھجوریں تھیں، ایک مشکیزہ پانی کا تھا۔ بی بی نے آگے کوئی سوال جواب نہیں کیا، فرمایا او اللہ کے پیغمبر ابراہیم، اگر یہ میرے رب کا حکم آیا ہے پھر آپ جا سکتے ہو، میرے لیے اللہ کا سہارا ہی کافی ہے۔ فرمایا میرے لیے اللہ کا سہارا ہی کافی ہے۔ سلام اس بی بی کو جو پہاڑوں کے درمیان میں اکیلی خاتون بیٹھ کر ایمان والی بہنوں اپنے بچے کو گود میں لیے، چند کھجوریں لیے، مشکیزہ لیے، اللہ کے آس پر امید رکھے بیٹھی ہے، سبحان اللہ۔ جب اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم پہاڑ سے نیچے اترے، اپنی بیوی کی آنکھوں سے اوجھل ہو گئے، تب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، فرمایا کہ اے اللہ میں انہیں اپنی بیوی کو بچے کو آپ کے سہارے چھوڑ کے جا رہا ہوں، اللہ ان کی مدد فرمانا۔ دعا کر کے واپس آ گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ آؤ اللہ اپنے پیاروں سے کس طرح امتحان لیتا ہے۔ آج ہمارے ہاں کوئی چھوٹی سی ٹینشن آ جاتی ہے تو ہم بے صبر ہو جاتے ہیں، یہاں اللہ نے بڑے بڑے امتحانوں میں ڈالا، لیکن آپ اللہ کے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام ہر امتحان میں 100 میں سے 100 نمبر لیتے رہے، سبحان اللہ، ہر امتحان میں کامیاب رہے۔ یا اپنے بچوں کو چھوڑ کر واپس آ جاتے ہیں، وہاں تو بستی ہے، وہاں آپ کے گھر میری بہنوں بیویاں ہیں، وہاں سرسبز شاداب بستی ہے، لیکن ان کے دل پر کیا گزر رہی، جہاں ان کی جوان بیوی معصوم بچہ جنگل میں چھوڑ کے واپس اللہ کی رضا کے لیے آ گئے۔ لیکن آؤ میری ایمان والی بہنوں، یاد رکھنا علماء کرام لکھتے ہیں کہ سیاہ پہاڑوں کی سیاہ رات میں وہاں ایک بار ستارے بھی تو روئے ہوں گے نا، وہاں سیاہ پہاڑوں کی سیاہ رات میں اس بی بی کا تصور کیجئے وہ کیسی اللہ پر امید رکھے کس طرح بیٹھی ہے۔ ایمان والی بہنوں، جب دیکھا کہ پانی ختم ہو رہا، پانی ختم ہو گیا، کھجوریں ختم ہو گئیں، تب بی بی ہاجرہ نے پانی کی تلاش کے لیے صفا مروہ کی پہاڑوں پر دوڑنا شروع کر دیا، سبحان اللہ، کہ کہیں سے پانی کا انتظام کروں، ابھی میرا بچہ روئے گا تو اس کو کیا دوں گی۔ اب حضرت ہاجرہ دیکھتی ہیں کہ دودھ بھی خشک ہو رہا ہے، اللہ اکبر۔ آپ کبھی صفا کی پہاڑی پر جا رہی ہیں، کبھی مروہ کی پہاڑی پر جاتی ہیں، کبھی بچے کا خیال آتا ہے، کبھی عطا کے بچے کا خیال آتا ہے، کہیں میرے بچے کو کوئی جنگل کا جانور تکلیف نہ پہنچائے، کبھی دوڑ کر آ کر بچے کو دیکھتی ہیں، کبھی مروہ کی پہاڑی، کبھی صفا کی پہاڑی، اس طرح بی بی نے 7 چکر لگائے۔ 7ویں چکر پر جب چلنے کی ہمت ختم ہو گئی، جب دوڑنے کی ہمت ختم ہو گئی، جب ایمان والی بہنوں بچے کے پاس
पास आने की हिम्मत भी ना रही। तब बीबी ईमान वाली बनो वही गिर पड़ी। थोड़ी देर के बाद आंखें खुली, देखा क्या एक नूरानी शक्ल वाला इंसान नजर आ रहा है। दूर से देखा, उस पहाड़ी पर से देखा दूर से, जहां बीबी के पास चलने की हिम्मत नहीं थी। बहनों थोड़ी देर के बाद आंखें खुली तो देखा दूर से एक नूरानी शक्ल वाला इंसान नजर आया। सुभान अल्लाह। ने वहां से फरमाती है कि जब मैंने उस इंसान की शक्ल देखी, नूरानी शक्ल देखी, मुझ में फिर एक नई हिम्मत आई। मैं दौड़ कर आती हूँ। जब आकर के देखा अपने बच्चे के पास, वो इंसान तब गायब हो चुका था और मेरे बच्चे इस्माइल की एड़ियों से पानी जारी हो गया है। बेशक अल्लाह अपने प्यारों को ही आजमाता है। जब बीबी इस आजमाइश में कामयाब रही तो अल्लाह के हुक्म से फिर हजरत इस्माइल की एड़ियों से अल्लाह ने जमजम जारी फरमा दिया है। अब बीबी की जुबान से बेसाख्ता अल्फाज निकले, वो पानी रुक नहीं रहा था, बहुत तेजी से आ रहा था आपके कदमों से। तो बीबी फरमाती है कि या आप जमजम, यानी ए पानी ठहर जा, ठहर जा। हुजूर फरमाते अगर वो बीबी ये जुमला ना बोलती तो यहाँ पूरी दुनिया पर पानी हो जाता। आइए मेरी ईमान वाली बहनों, बेशक अल्लाह अपने प्यारों को ही आजमाता है। आज हमारे यहाँ छोटी सी टेंशनें आ जाए तो हम बेसब्रे हो जाते हैं, लेकिन वहाँ तरह तरह की आजमाइशें आ रही हैं, तरह तरह से आजमाया गया। लेकिन ये वो हस्तियाँ हैं जिनका दौड़ना अल्लाह को पसंद आ गया। अल्लाह को भी हाजरा का दौड़ना इतना पसंद आया कि कयामत तक के हाजियों के लिए दौड़ना अल्लाह ने सुन्नत बना दिया। तो वहां शार ने क्या लिखा, सफा मरवाते में दौड़ा माई हाजरा बाबो, इधर जावा उधर जावा, दुआ हर साल है मेरी कि मैं मौला दे घर जावा।